बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। आज दोस्तों 28 सितंबर है और पाकिस्तान के जायचे में जो सियारगान की आज पोजीशन है वो बड़ी अहमियत की हामिल है। अब दोस्तों हम डेली जो जायचे को पढ़ते हैं उसमें जो चीज़ें समझ आती हैं उसके मुताबिक बात करने की कोशिश करते हैं। आज का जो जायचा है ये पाकिस्तान की सियासत के ऊपर है कि पाकिस्तान की सियासत किस सिमत में जा रही है। माजी में सियासत के सितारे किधर थे, हाल में किधर हैं, फ्यूचर में किधर जा रहे हैं। ये जो एक इल्मी हम जो बात कर रहे हैं ये इल्मी बात है, इसमें किसी सियासत का समझिए और किसी पार्टी का किसी का कोई ताल्लुक नहीं। ये हम बात करेंगे पाकिस्तान में इस वक्त सियासत किधर जा रही है, हम क्या समझ रहे हैं। एक बात दोस्तों मैं बताना बहुत ज़रूरी समझता हूँ कि जहाँ आज सितारे हैं इस वक्त दोबारा यहाँ कभी नहीं आएंगे। मतलब रोज़ के जो स्टार्स हैं चेंजिंग पोजीशन में हैं, कभी एक जैसे सितारे अगले दिन नहीं आते या अगले 24 घंटे में नहीं आते, क्योंकि हर सितारे की एक स्पीड है, वो अपने स्पीड के मुताबिक जा रहा है। और कुरान शरीफ में अल्लाह ने फरमाया कि हमने चाँद, सूरज और सितारे एक मुकर्रर वक्त में चल रहे हैं। दर हकीकत अक्लमंद लोगों के लिए इसमें निशानियाँ हैं। तो अब जो हम समझते हैं, हमारी समझ आती है, हम उसकी बात करते हैं। तो पाकिस्तान के जायचे में जो सियासत का सितारा है वो इस वक्त रिवर्स हालत में मौजूद है। और रिवर्स हालत में मौजूद होने के बाद बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो पाकिस्तान में जब से पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया आज तक नहीं हुई, अब होंगी। पाकिस्तान में जो सियासी बसात की जो तनाबें हैं वो अब खींची जा रही हैं। अब दोस्तों माजी वाली कोई बात नहीं रहेगी। अच्छा, इसको अगर गौर से देखा जाए, हम अपने जायचे को गौर से पढ़ते हैं, अब पाकिस्तान की सियासत में उतार और चढ़ाव जो है ना वो नज़र आएगा। बहुत सारे जिसे कहते हैं पुराने सियासतदान वो अब सियासत से आउट हो जाएंगे, नए चेहरे सामने आएंगे। एक बात। दूसरी बात यह है कि मुश्तरी का बुरशौर में बैठना और मुश्तरी के घर में ज़ोहल का जाके रिवर्स होना और वहाँ पे नेपच्यून के साथ किरान करना, और ये जो बातें हैं ये असल में बड़ी अहमियत की हामिल है। मुश्तरी के घर में ज़ोहल की बैठक जो है और नेपच्यून का जो हमरा उसके साथ बैठना है, मैंने अर्ज़ किया था कि ये धोखे और फ्रॉड की निशानदेही है। माजी के जो दोस्त थे अब वो दुश्मनी की सिमत में आ जाएंगे, पीडीएम तितर बितर होती जाएगी। क्योंकि माजी में जिन लोगों के पास इख्तियार था, मैंने अर्ज़ किया था कि पाकिस्तान की माजी में जो सूरत हाल हुई पिछले दिनों में, जो मुश्तरी और मरीख की नहस नज़र हुई, और मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि ये उन लोगों के लिए है जिनके पास इक़्तिदार है, जिनके पास ताकत है, वो फंसेंगे। अब आप देखिए, सारी पीडीएम ने मिलके अपने आप को एनआरओ दिया। जब इन्होंने अपने आप को एनआरओ दिया उसके थोड़े अरसे बाद ही मुश्तरी और मरीख की नहस नज़र हुई, जिससे हमने प्रेडिक्शन ली कि ये सब फंस जाएंगे। क्योंकि जायचे में मुश्तरी के घर में ज़ोहल बैठा हुआ था, लिहाजा सूरत हाल वो नहीं थी जो नज़र आ रही थी, और नेपच्यून साथ था। धोखे और फ्रॉड की निशानदेही। और हमने माजी में अपने एक वीडियो में बात की थी कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म का सितारा नेपच्यून के साथ है। इसका मतलब मौजूदा वज़ीर आज़म जो शहबाज शरीफ साहब थे वो धोखे और फ्रॉड की तरफ जा रहे हैं। आप देखें, उन्होंने अपना असल गठजोड़ जो था वो राजा रियाज के साथ सो कार्ड उसे बनाया था पोजीशन लीडर। हकीकत में वो बहुत गहरे दोस्त हैं, अब उनकी पार्टी में भी चले गए हैं, सुना। खैर, वो जो धोखा और फ्रॉड जायचा बात कर रहा था वो पहला धोखा और फ्रॉड नज़र आ गया, लेकिन अभी इनकी जान छुटती नज़र नहीं आ रही। ये मैं अभी वीडियो में आपको बताता हूँ कि सारे क्या बता रहे हैं। यहाँ जो ज़ोहल का पाकिस्तान के जायचे में पहली मरतबा नेपच्यून के साथ ये अपना बुर्ज हौत में पाकिस्तान के 12वें खाने में ये आया है। इसके पाकिस्तान के जायचे में 12वें खाने आने की जो वजूहात नज़र आएंगी, जो उसके असरात नज़र आएंगे, वो ये नज़र आएंगे कि अब माजी के सियासतदान भी जेल जाएंगे और बहुत सारी अहम शख्सियात जो सियासत से ताल्लुक़ रखती हैं अब उनके जेल जाने का वक्त हुआ चाहता है। क्योंकि ज़ोहल पाकिस्तान के जायचे के 12वें खाने में है और ये जेल के खाने में ही बैठा हुआ है।
اب جو پاکستان کے ذائچے کا 12واں خانہ ہے، یہاں پہ زحل اور نیپچون بیٹھے ہوئے ہیں. اور ایک بات اور میں بتاتا چلوں کہ زحل کا یہاں جو سٹنگ پلان ہے وہ 2.5 سال کے لیے ہے. اب اس 2.5 سال کے دوران یہاں پہ باقی سیارگان نے آنا ہے. اسپیشلی میں بتاتا چلوں کہ یہاں عطارد آئے گا، اور عطارد کے یہ حبوط کا خانہ ہے. جب عطارد کے حبوط کا خانہ ہے تو اس کا مطلب یہ ہے عطارد لکھنے پڑھنے سے تعلق رکھتا ہے، ڈاکومنٹ سے تعلق رکھتا ہے، ڈاکومنٹری سے تعلق رکھتا ہے. لہٰذا پی ڈی ایم کی سو کالڈ حکومت کے خلاف ایویڈنس آنے شروع ہوں گے، اطلاعات آنی شروع ہوں گی انہوں نے کیا ہے. لہٰذا ان سب کو بھگتنا پڑے گا. اور یہ جو عطارد ہے یہ زوجیزدین ستارہ ہے، اس کو زوجیزدین کہتے ہیں. یہ زوجیزدین گھروں کا ہی مالک ہے، اس کی اپنی کوئی رائے نہیں ہے. یہ جس کے ساتھ بیٹھتا ہے ویسا ہو جاتا ہے. اگر یہ 7 لوگوں کے ساتھ بیٹھے 7، نیس لوگوں کے ساتھ بیٹھے نیس، 7 ستاروں کے ساتھ بیٹھے 7 ہوتا ہے، اور نیس ستاروں کے ساتھ بیٹھے نیس ہوتا ہے. سیم اسی طرح دیکھیں یہ پوری پی ڈی ایم تھی، اس میں کسی کی کوئی ویلیو نہیں تھی. ایون شہباز شریف صاحب بھی اکیلے اپنی پارٹی کی طرف سے وزیر اعظم نہیں بن سکتے تھے، لیکن سب نے اپنے مفادات کو مد نظر رکھتے ہوئے ماضی کے دشمن حال میں دوست بنے تھے، اور اب پھر دشمنی پہ اتر آئے ہیں، کیونکہ عطارد کی اپنی کوئی ویلیو نہیں ہے. لہٰذا اب عطارد اس وقت تو کرنٹلی جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں عطارد اپنی بادشاہت کے خانے میں موجود ہے، لیکن اب وہ 2 درجے ڈیلی طے کرے گا. آنے والے 6 سے 7 دن میں عطارد جو ہے یہاں سے جا کے اپنا یہ نکلے گا، یہاں سے اپنے گھر سے نکلے گا سنبلہ سے، اور میزان میں چلا جائے گا، زہرہ کے گھر میں چلا جائے گا. اور وہاں پہ میں نے عرض کیا ہے زم بیٹھا ہوا ہے. لہٰذا اب یہ وہ لوگ جن کے پاس ان کی شہادتیں ہیں، جن کے پاس ان کے الٹے کارناموں کے رزلٹس ہیں، وہ سامنے آنا شروع ہوں گے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پہ جب یہ زحل کے ساتھ جا کے عطارد پہنچے گا اور عطارد اپنے حبوط کے خانے میں ہوگا، تو یہ ایک بات اور بتا رہا ہے کہ ماضی کے 2 بڑے سیاستدان اب جیل میں جائیں گے، اور ان میں سے ایک سیاستدان ایسا ہوگا جس کے جیل سے باہر آنا مشکل ہوگا. یہ ایک ہمارا اندازہ ہے، ہم اپنی اندازے کی بات کر رہے ہیں، کیونکہ ذائچے میں جب بھی زحل کا اور قمر کا قران ہوگا وہ نحس ہوگا. تو پاکستان کے ذائچے میں 12ویں خانے میں جو نحس خانہ ہے وہاں پہ زحل کا قران چاند کے ساتھ ہر مہینے ہوتا ہے. لہٰذا بہت سارے سیاستدان وقتاً فوقتاً مشکلات دیکھیں گے. اس میں جو ناقص صورتحال ہوتی ہے جب یہ زحل کے ساتھ چاند ہوتا ہے، اب یہاں پہ کسی سیارے کا کسی دوسرے کے ساتھ کوئی تعلق واسطہ قائم تھا، انلیس کہ یہاں پہ زہرہ آئے گا، وہ تھوڑا سا ریلیف دے گا، اور زہرہ کا ریلیف ایک ماضی کے ایک وزیر اعظم کو ہوگا، لیکن ابھی آگے جا کے ہوگا، حال میں نہیں ہوگا. اس سے آگے چلتے ہیں تو سیاروں کی یہ جو بیٹھک ہے یہ بالکل ایسے ہے جیسے وہ جو 2 سیاستدان جن کے میں نے آپ کو ذکر کیا جو ملک میں بڑے اہم سیاسی عہدوں پہ رہے، ان میں سے ایک بندہ جو ہے اس کا ذائچہ بتا رہا ہے کہ اس کا جو کندھا ہے وہ جیل کے دروازے کے ساتھ لگا ہوا ہے. اب یہ دروازہ کھلنا ہے اور وہ ٹھک اندر پہنچ جائیں گے، اور جب اندر پہنچ جائیں گے پھر دوسرے صاحب کو بھی آنا پڑے گا. وہ جو دونوں جب اندر ہوں گے تو پھر ان کی مشکلات میں زیادہ اضافہ ہوگا، اور یہ آنے والے وقت میں مشکلات میں یہ اضافہ دیکھیں گے، کیونکہ میں نے آپ سے عرض کیا کہ چاند یہاں آتا جائے گا اور ستارے بھی یہاں آئیں گے. پاکستان کے ذائچے میں یہ جو آنے والے وقت میں صورتحال ہے یہ ماضی کے سیاستدانوں کے لیے مشکلات لا رہا ہے، حال کے سیاستدانوں کے لیے نہیں لا رہا، جو نئے آئیں گے ان کے لیے نہیں لا رہا. یہ ماضی میں جنہوں نے کرپٹ پریکٹس کی، جیسا میں نے عرض کیا کہ جب مشتری اور مریخ نحس ہوئے تو ان کے نحس ہونے کی سمت میں، نحس باتیں چلنے کی سمت میں باتیں اب آئیں گی. اور آنے والے وقت میں جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ پاکستان میں جو عدلیہ ہے وہ سٹرونگ ہوتی ہے گی، اس کا آپ ماشاءاللہ دیکھ رہے ہیں کیا صورتحال اور کدھر صورتحال جا رہی ہے. ابھی یہ جب جیسے یہ سیارگان آگے آئیں گے ہم انشاءاللہ پھر وقتاً فوقتاً اس پہ بات کرتے رہیں گے. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. آپ کمنٹس میں بتا سکتے ہیں، اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو انشاءاللہ اس کا جواب دینے کی کوشش کریں گے.